आप लोगों को बांग्लादेश का पता है कि बांग्लादेशियों ने कितना आसान तरीके से आप लोगों से जान छुड़ाया। ये खल्क बल्लास में और द कर्नल और द जनरल बगरियाबान में 20-20 हजार रुपए लेते हो। ऐसा नहीं हो कि पश्तूनों का हाथ हो, आप लोगों का गरियाबान हो। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जुल्म बंद करो, वरना यही आवाम कल आईजी और डीआईजी के ऑफिस के सामने भी हम मिटा सकते हैं। हम सीना तान कर अफगान और पश्तून काम के लिए हम हाजिर हैं। दाख्वार जफर उलस चिदा कम खलक चिदा तनास्ती दाहागा खलक दी चिदा पीटीएम और द पश्तो और द पश्तूनवाली सरे मिनस्ता और दा पखपलु पैसो पखपलु मोटरसाइकिलानु परक्षो बदी किरागिल दा नोदा वदे रासत सदा वायमा चिदा दे खल्क वदे जज्बा वदे वलवलत उगोरी तासु हर सुन ज़िलम वकई तासु हर सुन ज़िलम वकई खुद दे पश्तनो कम मिना कम मोहब्बत दे खाब या द पीटीएम सरस्ता दाती नसीब लवाले स्टेद ज़िलम नतीजा दादा चितई दाली वज़ीर और द नूर मलकुर सरवकई द इस्लामाबाद कम दखलाव तो नंबर पायारों चितई पमुश से काट कलो नन दखल को वो जज्बत वो गोरे और दा आगा जज्बता दे खल्क बा आगा रसम लेरी ना दे चित दे खल्क बल्लास में और द कर्नल और द जनरल बगरियाबान में अज़ानो दे जय वतानो तम यो खबर कौम उर्दू में खुश न द नमदासी ज़दा उर्दू दा खबर पते और तकौम मैं सारत जहां से कुछ लाख से लेकर पंचपाई तक कोयटे में जितने भी ताड़े हैं मैं उनको ये बताना चाहता हूं कि हमारे जितने भी साथी आप लोगों ने गिरफ्तार किया है और आप लोग अफगानों पे जितना भी जुल्म कर रहे हैं, आप लोग अफगानों को पकड़कर 20-20 हजार रुपए लेते हो। ऐसा नहीं हो कि पश्तूनों का हाथ हो, आप लोगों का गरियाबान हो। मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जुल्म बंद करो, वरना यही आवाम कल आईजी और डीआईजी के ऑफिस के सामने भी हम मिटा सकते हैं। हम सीना तान कर अफगान और पश्तून काम के लिए हम हाजिर हैं। कोई ये न सोचे कि पीटीएम को बखूबी हिलम है कि यहाँ पे पश्तूनों पे जो जुल्म और ज्यादती हो रही है थानों में, हम इसे बेखबर नहीं है। अज़ीज़ानो मुझे जैसा मुश्तशई लम्बी चुपतानों की द पश्तनों सर कम ज़िलम कीजिए पश्नाख्त कार्ड ऑफिस कुछ कम ज़िलम सर कीजिए हाउ चुकम पासपोर्ट की सर कीजिए कम चुपतानों की कम चुपदा कचारी की सर कीजिए मुझ दाखल गुतनन पटेरा शाइस्तान दास पीछे मुर्तवाई च द पश्तनों ज़िलम बंद कई द पश्तनों सर बद मकवई खता पश्तनों सर बद कवई नल खुदा तादादी चदहा सर पूरी आहू गोरे वदा तादा था दाखली द पीटीएम यो चो मलकुर चो रज़कार कले दई और कबा पश्तून उलस रासी ब्याबा दा खबर बतई संभाल लकई सारा एसपी साहिबान डीएसपी साहिबान एसएचओ साहिबान ये सुन ले कि पश्तनों पे जुल्म बंद करो, खुदा जुल्म बंद कर लो, वरना आप लोगों को बांग्लादेश का पता है कि बांग्लादेशियों ने कितना आसान तरीके से आप लोगों से जान छुड़ाया। खास मालूम था कि बांग्लादेशानो दे तूर पंजाबियानो से संग जान खलास की पश्ताना 1.5 जान खलास वाले से अज़ीज़ानो दाली वज़ीर और मुझ नूर मलकुर सा कम ज़िलम कीजिए और कम 2 नंबर पायारुना पर्दा मलकुर पर मुझ बांध सीवी मुझ दे सबीरी जुना दगुन नूर पायारुना काट की दगुन नूर काट की मुझ वदई ताजीर दे काम दे उलस दे खावरी द पारा
لیکن دوی د په خپلو بچیانو باندې په خپل سباوون باندې د خیال وساتي په پښتنو باندې د دغه نه رحم نه کوي. داسې ورځ به راسي چې بیا به دوی ته د چوپېدو دپاره ځای نه وي چې موږ چیرې چپ پټ سو. ستی خو دا ګورمنټ دی چې ته یې پړه نسئ کنټرولولی، ستی خو دا ګورمنټ دی چې ته یې تېل نسئ کنټرولولی، ستی خو دا ګورمنټ دی چې ته یې افراتفري نسئ کنټرولولی، ستی خو دا ګورمنټ دی چې ته یې بم دماکې نسئ کنټرولولی، ستی خو دا ګورمنټ دی چې ته یې درته شرم مقام دی چې ته یې و خلکو ته ټلیفونونه کوئ چې راسئ په نګران کابینه کې شامله سئ. هغه وایي یا موږ په نګران کابینه کې نه شاملېږو، دا د شرم مقام دی. او دلته یو خبره وسوله زموږ د سټیجه څخه، زه پر هغه باندې ډېر معذرت غواړم. زه د پی ټي ایم د جانبه څخه د کریم فرهاره څخه یو خبره وسوله چې پر نالت وي. زموږ په سیاست کې نالت نشته. موږ د یووالي د پښتنو د یووالي خبره کړې ده. موږ د پښتنو موږ یو ځای کوو. موږ وایو چې پښتانه په اتفاق دي، د پښتانه د اتحاد دي. موږ د خپل سټیجه څخه داسې خبره په چا پسې نه کوو. هره پارټۍ، هر ګوند، هر مشر زموږ مشر دی، موږ په چا پسې دی خبره نه کوو. خو دا هغه ته هم دا وایو چې هغه پښتو کې یو متل دی، وایي د چا وه بدې مور ته ښکنځل مه کوه، دی نه یي چې ستا وه ښه مور ته څوک ښکنځل وکړي. موږ په چا پسې پوچ رد نه وایو. هغه شاید جذباتي خبرې وکړه. عزیزانو، دا داسې ریاست دی، د دې ریاست سره هېڅ توقع زموږ نشته. کې عدالتونه دي، دا هغه په دې عدالتو کې هغه جون چې زه همیشه یادوم چې جج، جرنل، جرنلیست، ستا ججان خط سوي دي. دا په پیرود دي، دا د یو چا په اشاره چلېږي. دا د علي وزیر لپاره یا زموږ د پی ټي ایم د ملګرو دپاره دا ضمانتونه نشي ورکولی. عزیزانو، دا د یو چا ډیکټیشن اخلي، دا د چا څخه ډیکټیشن اخلي. دا عدالتونه او دا جرنیلان چې دي، دا جرنیلان، دا د افغان، دا یو واره مخکې پاکستان مات کړی دی، نن یې بیا ماتوي. لیکن په دې کې به د دوی خیر نه وي. پښتانه یو ډېر غټ وطن لري. پښتانه به سبا وطن ته لوی پښتونستان جوړ کړي. ته به چېرې ځې؟ ستا به دغه نه یې. پښتانه چې دي، پښتانه هر ځای خپل وطن لري، خپله خاوره لري. عزیزانو ملګري، یو دغه راکړئ چې افایې افغانان ونیسي او بیا پیسې ځینې غواړي. پښتانه ډېر سخت تنګوي. و دې افایې ته موږ دا وایو، हम फिर ये बात उर्दू में कहना चाहता हूँ कि अपाये के लोग सुन ले। आप लोग अफगानों को तंग कर रहे हो पैसों की खातिर। ऐसा नहीं हो कि कल हम ये ऐलान भी कर ले कि आपके दफ्तर के सामने, और हम लोग वो लोग भी नहीं कि दफ्तर के सामने एक घंटे के लिए बैठ जाएंगे। नहीं, पीटीएम पश्तूनों का जंग जब लड़ रहे हैं, वो फैसलाकुन जंग लड़ रहा है. او یو خبره عزیزانو ورته تقدم ناوختم دی. دا ستی حوصله ده، ستی مینه، ستی محبت دی چې ته یې ولاړ یاست، ته یې موږ اورئ. پی ټي ایم د پښتنو اخري امید دی. د خدای دپاره د پښتانه دا امید مه ماتوئ. دا پی ټي ایم کور په کور، هر ډلې په هر ځای کې پی ټي ایم باید چې مضبوطه سي. که پی ټي ایم ناکامه سو، د پښتنو امیدونه به مات سي. پښتنو به د پښتنو چې کوم امیدونه دي هغه به مات سي. پی ټي ایم به ماتېدو ته او پی ټي ایم به کمزوري کېدو ته نه پرېږدو. دا به زموږ ستی کول وي. ډېره مهرباني. خدای